हेलो, प्रेज गॉड। सबकी सलामती हो, सबको सलाम। और दुआ है कि खुदावंद आपको बरकत दे, तमाम तरह की बरकत बारी ताला आपको अता फरमाए। मेरे वीवर्स, जो मेरे सिख बहन भाई हैं और जो इस्लामी बहन भाई देखते हैं, बाकी तो मसीही बहन भाई देखते हैं, मैं सबके लिए जो वीडियोस देखते हैं, खुदा के कलाम को सीखते हैं, आपके लिए खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूं। और आज एक किरदार के ताल्लुक से हम सीखेंगे। किरदार है मुकद्दस यूना नबी का, जिसको कुरान शरीफ में यूनस नबी, जबकि किताब मुकद्दस यानी बाइबल में यूना नबी कहकर मुखातब किया गया है। और यूना नबी जो है, इसकी कहानी बहुत दिलचस्प है। लेकिन कुछ और बातें आज हम सीखेंगे, कहानी का भी प्लॉट देखेंगे, ओवरऑल इसके ताल्लुक से बात करेंगे। लेकिन कुछ और बातें जो आपने यकीनन पहले नहीं सुनी होगी, नहीं जानते होंगे, वो भी मैं आपके सामने रखूंगा। मिसाल के तौर पर, जब गुमराही की खुदा के नबी ने, तब भी एक अच्छा काम खुदा ने वहां पे किया। और फिर ये कि वो मछली जो थी, क्या वो बाद में भी ऐसे उसमें ये एबिलिटी थी कि बाद में भी किसी की जान बचा सके, 2 दिन 3 दिन 1 दिन उसको अपने पेट में रख सके। ये सारी बातें हम डिस्कस करेंगे इसी वीडियो में। आपसे दरख्वास्त ये है कि आप लोगोस टीवी को सब्सक्राइब जरूर करें। ये आपकी तरफ से मोहब्बत है, प्यार है। सब्सक्राइब करें और शेयर, लाइक और कमेंट जरूर किया करें। थैंक यू सो मच। खुदावंद आपको कसरत की बरकत अता फरमाए। तो मुकद्दस यूना नबी, जिसका जो नाम है यूना भी है, यूनस भी है, हिब्रू में यूना कहा जाता है। और योना से मुराद है कुमरी या कबूतरी, यानी डव या पिजन। ये इसका नाम है, इससे मुराद ये है। और मुकद्दस यूना नबी की कहानी किताब मुकद्दस में दर्ज है। 4 अबवाब हैं। और अंबिया असगर जो है, यानी माइनर प्रॉफिट्स में इसका नंबर 5वें पर आता है। और इसकी कहानी बड़ी दिलचस्प है। अगर आप मुकद्दस यूना नबी की किताब देखें तो पहले बाब में उसका जिक्र मौजूद है। लिखा है, खुदावंद का कलाम यूना बिन उमती पर नाजिल हुआ। और जाहिर है उसके वालिद का नाम भी यहां पे लिख गया। और कहा कि नीनवा शहर को जा और जाकर उनके खिलाफ मुनादी कर, क्योंकि उनकी बदी बहुत इंतहा तक पहुंची है। अब ये हुक्म था, लेकिन नबी ने क्या किया कि उसने सोचा कि मैं किसी और इलाके की तरफ चला जाता हूं। तब वो किराया देकर एक जहाज में बैठा, समुद्री जहाज में, और उसने तरसीस जाने का फैसला किया। लिखा है कि जाते हुए समुद्र में बड़ी तब्दीली वाक़या हुई। आंधी में जी खुदा ने तूफान बर्पा हो गया और अंदेशा यह था कि जहाज अब डूब जाएगा। तब मिला जो थे, उन्होंने परेशान होकर अपने अजनास बाहर फेंकना शुरू कर दिए। और बाद में उन्होंने अपने अपने जो खुदा थे, देवी देवता थे, उनको पुकारना शुरू कर दिया। और वो ऐसा जब कर रहे थे तो एक शख्स ने बाद में देखा कि जहाज के अंदर एक बंदा सोया हुआ है। उन्होंने उसको उठाया और उससे भी पूछने लगे। फिर उसको कहने लगे कि तू भी अपने खुदा को पुकार। जब उन्होंने कुर्रा डाला, बाद में उन्होंने कहा जी सारे लोगों के नाम डाल के कुर्रा डाला जाए। और कदीम वक्त में कुर्रे की बड़ी अहमियत थी। वो कुर्रा जनाब नबी यूना का निकला, यूनस नबी के नाम का। तब ये हुआ कि उन्होंने फैसला किया कि अब क्या होगा। उन्होंने उससे पूछा तू है कौन। और लिखा है, उसने उनसे कहा मैं इब्रानी हूं और खुदावंद आसमान के खुदा बहरो बर के खालिक से डरता हूं। अपना तारुफ उसने ये करवाया। अब जाहिर है बहरो बर की बात थी, उन्होंने समझा ये तो बहुत बड़े खुदा को मानता है। तब वो खौफजदा हो गए। और उसके बाद उन्होंने उससे पूछा कि अब क्या करें। उसने कहा कि जी तुम मुझे उठा के समुद्र में डालो तो समुद्र जो है मौजजन हो जाएगा। और ऐसा ही हुआ, समुद्र साकिन हो गया। और यहां पे एक बात फिर होती है, समुद्र साकिन हुआ, वो सारे नाखुदा थे, सारे पाक खुदा से, खुदा तला की जात से नावाकिफ थे, बेबहरा थे। तब लिखा है पहले बाब की 16वीं आयत में, तब वो खुदावंत से बहुत डर गए। अपने खुदाओं से नहीं डरे। अभी अगले ही वाली बात का उनको नहीं पता कि आगे क्या हो रहा है, यानी मछली उसको ले गई और बाद में उगलेगी भी। इस वाक्य से अगर वो तभी जान जाते इसको, तो फिर तो नजारा ही और होना था। अभी जो हुआ था, पहला मौजजा हुआ था, और किस तरह से मौजजन हुआ था समुद्र, इस बात को लेकर वो नहायत डर गए। और उन्होंने उसके हुजूर, किसके हुजूर, जिंदा खुदा के हुजूर, जो आसमान का और बहरो बर का मालिक है, उसके हुजूर
قربانی گزرانی اور نظریں مانی کہ ہم اسے نظریں دیں گے، اس کی عبادت کی۔ تو یہ وہ بات ہے کہ کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ خدا جب اس کا بندہ ڈی ٹریک بھی ہو جاتا ہے، اس دوران میں بھی خدا اپنا کام کر رہا ہوتا ہے، خدا اپنی قدرت کو ظاہر کر رہا ہوتا ہے، اپنے معجزات دکھا رہا ہوتا ہے۔ اب دوسرا ہے جی یونا کی دعا، بڑی خوبصورت دعا اس نے کی۔ اس نے کہا میں نے مصیبت میں خداوند سے دعا کی اور اس نے میری سنی۔ جب کوئی بندہ خدا سے دعا کرتا ہے پھر وہ کہتا ہے میں نے پاتال کی تہ سے ظہر نیچے چلا گیا، اور کہتا میں نے وہاں سے دہائی دی اور تو نے میری فریاد سنی۔ اور یہ کہاں پہ رہا ہے؟ مچھلی کے پیٹ میں زندہ تھا نا، وہ اس کے پیٹ میں کہہ رہی ہے، اور کہتا تو نے مجھے گہرے سمندر کی تہ میں پھینک دیا اور سیلاب نے مجھے گھیر لیا، اور تب سب موجیں اور لہریں مجھ پر سے گزر گئیں اور میں سمجھا کہ تیرے حضور سے دور ہو گیا ہوں، لیکن میں پھر تیری مقدس ہیکل کو دیکھوں گا۔ دس از فیتھ۔ اب اس کو پتا ہے اگرچہ میں سمندر کی انتہا میں چلا گیا، مچھلی مجھے لے گئی ہے، اب اس کو یہ پورا ایمان ہے کہ یہ مجھے مچھلی باہر نکالے گی اور میں پھر سے مقدس ہیکل میں جاؤں گا اور خدا کی بندگی کروں گا۔ اور ایسا ہی ہوا، پریز گاڈ۔ وہ سارا اقرار بھی کرتا ہے، ایمان کا اظہار بھی کرتا ہے، دعا بھی کرتا ہے اور خدا کے سامنے توبہ بھی کرتا ہے۔ تب خداوند مچھلی کو حکم دیتا ہے، ہاللیلویہ، مچھلی کو حکم یہ دیتا ہے کہ یونا کو اگل دے۔ اور یہ جو مچھلی ہے اس کا نام ہے ایمبر۔ یہ اپنے بچوں کو دودھ بھی پلاتی ہے اور انسان کی طرح پھیپھڑوں سے سانس بھی لیتی ہے، اور سائنسدانوں کو کہنا ہے کہ اس کے جسم میں جو خون کا ٹمپریچر ہے وہ بہت ہائی رہتا ہے، اور اسی لیے اس کا اندر کا ٹمپریچر بھی گرم رہتا ہے، اور یہ پانی کے باہر بھی آتی ہے، منہ اوپر کر کے، نتنے اوپر کر کے سانس لیتی ہے یہ، اور یہ آکسیجن بھی اندر لے جاتی ہے، اور اسی وجہ سے پھر وہ اندر جو شخص ہے وہ زندہ رہتا ہے۔ ڈاکٹر بل ایک مشہور ایکسٹیزیولوجسٹ ہوئے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ یہ جو ایمبر ویل ہے یہ اپنے اندر ایک ہی وقت میں 25 انسانوں کو رکھ سکتی ہے، اور ٹرین کا جو ایک بڑا انجن ہے اس کو بھی نکل سکتی ہے۔ بہت بڑی یہ مچھلی ہے، اور یہ آج بھی ہے، اور یہ خدا نے پہلے سے تخلیق کی ہوئی ہے۔ ایک اور ایکسٹیزیولوجسٹ ہے جن کا نام ہے ایمبروس، ان کا کہنا ہے کہ اس کے پیٹ میں آکسیجن موجود رہتی ہے لو مقدار میں، اور چونکہ اس کے پیٹ کا ٹیمپریچر زیادہ ہوتا ہے، تقریباً 104 ہوتا ہے، تو یہ کسی انسان کو جو ہائی فیور ہوتا ہے 103-4 اس کے برابر ہوتا ہے، اس ٹیمپریچر میں انسان زندہ تو رہ سکتا ہے لیکن اس کے جو بال ہیں کئی دفعہ وہ جھڑ جاتے ہیں۔ 1890 میں ایک جو سمندری جہاز ہے وہ ایمبر نامی اس ویل کے ساتھ، اس طرح کی ایک ویل کے ساتھ ٹکرایا، اور جب وہ ٹکرایا تو کچھ لوگ نیچے گرے، اور ایک شخص تھا جیمز بارٹلے، جب وہ گرا تو اس کو اس مچھلی نے، ایمبر ویل نے نگل لیا، اور بعد میں انہوں نے اس کو دوسرے دن ریسکیو کیا۔ 2 دن کے بعد ہسٹری کہتی ہے کہ اس کو جب انہوں نے ریسکیو کیا، وہ جیمز جب باہر نکلا، اس کے پیٹ سے باہر آیا تو وہ زندہ تھا، اس کے بال جھڑ چکے تھے، اس کی حالت کمزور ہو چکی تھی، لیکن دوسرے دن وہ زندہ تھا۔ اور یہ جو ابیلٹی تھی یہ اس ایمبر نامی ویل میں خدا نے تخلیق کے وقت ہی ڈالی تھی، یہ اسی وقت خدا نے بنا دی تھی۔ انسان شاید نہیں جانتا تھا لیکن خدا جانتا تھا کہ ایک وقت میں اس مچھلی کو خدا یونا کے لیے بھی استعمال کرے گا، اور خدا کی بہت ساری مخلوقات ہیں، ہم تو نہیں جانتے لیکن خدا سب جانتا ہے۔ اور پھر ایسا ہوتا ہے کہ یونا جب وہاں پہ جاتا ہے، نینوا شہر میں پہنچتا ہے، تو اس کا نبوتی بیان درج ہے 3 باب کی 4 آیت میں لکھا ہے، اور یونا شہر میں داخل ہوا اور ایک دن کی راہ چلا، اس نے منادی کی اور کہا، آگے اس کی منادی کا بیان قلم بند ہے جی، 40 روز کے بعد نینوا برباد کر دیا جائے گا، اور یہ تھی اس کی نبوت۔ اور پھر لکھا ہے تب نینوا کے باشندوں نے خدا پر ایمان لا کر، اس زندہ خدا پر وہ بھی ایمان لائے، انہوں نے روزہ رکھا، منادی کی، اور ادنا والا سب نے ٹاٹ اوڑ لیا، اور بادشاہ نے حکم جاری کر دیا کہ جی سب لوگ روزہ رکھیں گے، سب ٹاٹ اوڑ لیں، سب توبہ کر لیں۔ اور اس میں لکھا ہے کہ انسان یا حیوان سب، اور اس وقت جب خدا نے ان کی حالت کو دیکھا کہ لوگوں نے توبہ کر لی ہے، تب خدا نے ان کو معاف کر دیا۔ لیکن 4 باب میں پتہ چلتا ہے
کہ यूं ना नाराज हो गया। कहता है कि खुदावन तू तो रहीम करीम भी है, और मैं भी जानता हूं, तू भी जानता है कि तू कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है, और फिर तू मुझे क्यों लेके आया? अगर तूने तबाह ही नहीं करना था, इनको मारना नहीं था। कई दफा यह भी होता है कि अगर खुदा के बंदे ने कह दिया, नबी ने कह दिया, तो फिर हो ही हो। और फिर वो शहर के बाद नाराज होकर बैठ जाता, वहां पे एक छप्पर लगाता है, शेल्टर, और तमाशा देख रहा होता है कि शहर के साथ कुछ होता कि नहीं होता। लेकिन खुदा वहां पे कद्दू की एक बेल लगाता है, वो जल्दी से फैलती है और शेल्टर को कवर करती है। उसको बड़ा मजा आता है कि अब निजाम ठीक हो गया। लेकिन अगले दिन एक कीड़ा आता है, वो उसको काटता है, और वो फिर वो सूख जाती है। और खुदा ने मशरक से लू चलाई, गर्मी जब चली तो आफताब की गर्मी ने यूना के सर में असर डाला। तो फिर वो जनाब कहने लगा, खुदावंद इससे अच्छा है कि मैं मारी जाऊं, इस जिंदगी से अच्छा मैं मारी जाऊं। तब ये तो खुदा उसको सिखाने के लिए कर रहा था। अजीजों, ये तो उसको खुदा सिखाने के लिए कर रहा था। तब फिर खुदा ने उसको बताया कि ये बेल जो तूने ना लगाई थी, ना इसको पानी डाला था, तो इसके लिए इतना फिक्रमंद है। लेकिन यहाँ पे इतने बच्चे हैं, इतने मासूम हैं और इतने माल मवेशी हैं, क्या मैं अपने लोगों की ये सब कुछ जो मैंने तख्लीक किया है इनकी फिक्र नहीं करूँगा? तो इस तरह से खुदा फिर वहाँ पे उन सब को मुआफ़ कर देता है और अपने नबी को भी ये तालीम देता है कि मैं ज़रूर इनका ख्याल करूँगा, क्योंकि उन्होंने तौबा की और रोज़ा रखा। थैंक यू सो मच। गॉड ब्लेस यू।